बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल। इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि ईरानी मच्छरों ने गोरी चमड़ी में सुराख करना शुरू कर दिए हैं। ईरान की नई हिकमत अमली के बाद अब अमेरिका पर एक खौफ का नया दरवाज़ा खुला है कि अनएक्सपेक्टेड हो गया है। इसके लिए तैयारी मुकम्मल नहीं थी और दूसरी जानब ईरानी फ़ौज ने अमेरिका पर टारगेट्स लॉक कर दिए हैं और सिर्फ एक हुक्म का इंतज़ार है कि कब वो हुक्म आए और ये मिसाइल जो हैं जिन जिन अमेरिका के टारगेट्स पर लॉक हुए हैं उनको जाकर हिट करें। यह पहली दफ़ा होगा कि अमेरिका पर किसी बाहर के मुल्क के हमले की ऐसी वार्निंग जारी की गई हो, क्योंकि अमेरिका एक तो फासले में इस खत्ते से बहुत दूर है जहां पर आकर वो जंगें लड़ता रहा है। यह नया सिलेबस भी शायद अमेरिका के लिए बहुत कड़ा इम्तिहान साबित हो। दूसरी जानब अब अमेरिका सिचुएशन रूम की खबरें आहिस्ता आहिस्ता बाहर दे रहा है और जो नायब सदर है अमेरिका के जेडी वैंस, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि उस सिचुएशन रूम में जहां पर मोबाइल लेकर जाने की इजाज़त नहीं है, जहां पर किसी भी शख्स की हुई बात सिवाय डोनाल्ड ट्रंप के बताने की इजाज़त नहीं, अगर मैंने वहां पर बता दिया कि मार्को रूबियो, डोनाल्ड ट्रंप और पीट हेग्सेथ के दरमियान क्या गुफ्तगू की हुई और मैंने क्या मशवरा दिया, तो फिर मुझे जेल में डाल दिया जाएगा। इसके बाद सबसे बड़ी खबर आती है डोनाल्ड ट्रंप के जनाब डेडलाइन के जवाब में। अब कोरा सा जवाब है, चिट्टा जवाब है। ईरान की तरफ से मुकम्मल खामोशी है और इस खामोशी के दरमियान एक रिपोर्ट जो है वॉल स्ट्रीट जर्नल जारी करता है, जिसके बाद अंदाज़ा होता है कि अमेरिका और इसराइल किस कदर इस खित्ते में पंजे गाड़ चुके थे और जगह जगह पर उन मुल्कों के अंदर जहां उन्हें कानू कान तक खबर नहीं हुई कि अमेरिका या इसराइल अड्डे बना चुका है और वहां से अपने जहाज भी उड़ा रहा है और न सिर्फ जहाज उड़ा रहा है बल्कि इस्लामी दुनिया पर हमले कर रहा है। उस रात से भी पर्दा उठ गया कि सऊदीया पर किसने हमले किए थे। सऊदी वजीर इंटेलिजेंस उनकी तरफ से एक बयान आया और उनने उस रात से भी पर्दा उठा दिया है कि ईरान की जानिब से किए गए हमलों का मुमलकत ने जवाब क्यों नहीं दिया था और उस जवाब में कितनी बड़ी हिकमत पोशीदा थी, जिसका फल शायद आज सऊदी अरब को मिल रहा है। जो हशर यूएई अपना कर रहा है, सऊदी अरब और कतर ने उसको अपने आप से बचाया, लेकिन उस करारदाद के बाद जो अमेरिका की जानिब से ईरान के आबनाए हुर्मज़ पर हक के हवाले से सलामती कौंसिल में पेश की गई, उस पर रद्द अमल जो ईरान का आया वो खौफनाक है। जो मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका कि उन ममालिक के लिए अगर उन्होंने अमेरिका का साथ ना छोड़ा, हित्ते में उसकी चौधराहट को ख़त्म ना किया, तो फिर उस गुब्बारे से हवा निकाल दी जाएगी जिसके बल पर वो इतना ऊपर उड़ रहे हैं और उनके लिए आबनाए हुर्मज़ का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा। अब मई जो है उसमें मशरिक़ वस्ता में जैसे हमारे यहाँ गर्मी बढ़ती है, वहाँ भी गर्मी पड़ती है। अमरीकी फ़ौजियों के लिए अब मई कहर डालने लगा है और उसके ऊपर बीजिंग के 3 बड़े दौरे। मई के अंदर बीजिंग 3 बड़े ममालिक के जनाब मुमलकत के सरबराहान को होस्ट करने जा रहा है और उसके मुताबिक अगर बीजिंग ने डोनाल्ड ट्रंप के दौरे के बाद प्यूटन को वहाँ बुलाया है और फिर शहबाज शरीफ साहब भी वहाँ जा रहे हैं, तो यह खिचड़ी क्या बन रही है? क्या अमेरिका की सुपर पावर को सबसे बड़ा ख़तरा अब बीजिंग से है या फिर ईरान ही काफ़ी है? इन सारी खबरों की तफसीलात आपके सामने रखते हैं और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जिनके पास चैनल मेंबरशिप और सुपर गिफ्ट्स का ऑप्शन आ रहा है वो इस्तेमाल कीजिए और चैनल को सपोर्ट कीजिए। सबसे पहले आपको बताते हैं कि सऊदी अरब ने जो हिकमत अमली तय की और उसके बाद वॉल स्ट्रीट जर्नल ने जो अब नया बम फोड़ा है कि इराक के सहराओं में इसराइली फ़ौज ने क्या खुफिया अड्डा बनाया था और उससे कहां कहां ऑपरेट किया जा रहा था। और अब इराक को होश आई है, उसकी एयर फ़िज़ाई हदूद जो है वो अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है, तो उन्होंने कहा ये इंटरनेशनल कवानीन के ख़िलाफ़ है। वो खबर भी आपके सामने रखते हैं, लेकिन पहले सऊदी इंटेलिजेंस चीफ जो है बल्कि साबिक सरबराह जो हैं शहजादा तुर्की अल फैसल, उन्होंने अब लिखा है कि जब ईरान और दीगर ममालिक ने सऊदी अरब को तबाही की भट्टी में घसीटने की कोशिश की तो हमारी क़यादत ने अपने शहरियों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पड़ोसी की तरफ से होने वाली तकलीफ़ों को बर्दाश्त करने का इंतखाब किया, यानी पेशेंस। अगर मुमलिकत चाहती, सऊदी अरब चाहता, तो वह ऐसा करने की सलाहियत रखता है। ईरानी तनसीबात और मफादात को तबाह करके ईरान को मुंह तोड़ जवाब देती, यानी सऊदी अरब की मुमलिकत। तो इसका नतीजा सऊदी अरब के तेल की तनसीबात और खलीज के गहरे गहरे तेल के कुएँ जो थे वो तबाही का मंजर पेश करते। इसके बाद उन्होंने कहा है कि खलीज जो है मुकम्मल तबाह हो चुका होता। बादशाही अगर हमारे और ईरान के दरमियान
जंग भड़काने का इसराइली मंसूबा कामयाब हो जाता तो खित्ता तबाही और बर्बादी में डूब जाता। हमारे हज़ारों बेटे बेटियां इस जंग में हार गए होंगे जिसमें हमारा कोई दाग नहीं था, यानी हमारा कोई रोल नहीं था। इसराइल खित्ते पर अपनी मर्जी मुसल्लत करने में कामयाब हो जाता और हमारे गिरदोनवा में वाहिद एक्टर वो ही रह जाता। इस खबर को आगे जाके देखते हैं बड़े कैनवस पर, जिसकी हकीकत जो है वो वॉल स्ट्रीट जर्नल ने खोली है। लेकिन उससे पहले दो चार खबरें मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो जनाब जो बीजिंग में होने जा रहा है, जो अब ग्रेट हॉल ऑफ चाइना में शी जिनपिंग जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप का इस्तकबाल करेंगे, उसके बाद प्यूटन का इस्तकबाल करेंगे और उसके बाद 23-24 मई को जनाब शहबाज शरीफ साहब भी ग्रेट हॉल ऑफ चाइना के मेहमान होंगे। चीनी सदर जो हैं वो बैरूनी दौरे बहुत कम करते हैं, लेकिन एक साल के अंदर कम अज़ कम 48 बैरूनी मुमलकत के सरबराहान को होस्ट ज़रूर करते हैं। इस मई में सबसे बड़ा दौरा जो है वो 14 और 16 मई के दौरान डोनाल्ड ट्रंप का है, जिससे पहले ईरान के साथ चीन ने जो ऑयल की ट्रेड की उस पर चीनी कंपनियों पर पाबंदी लगाना, चीन का बहरी जहाज कैप्चर करना, चीन पर जासूसी का इल्ज़ाम लगाना, चीन पर इस जंग के अंदर सैटेलाइट्स की फराहमी उसका इल्ज़ाम लगाना, इन सारे इल्ज़ामात के दौरान लगता यही है कि ये जो तारीख़ी दौरा है वो बहुत तारीख़ी किस्म का होगा, क्योंकि चाइना जो है वो सारे सबूत इस दौरे में अमेरिका के सामने रखेगा। वो जो ट्रेड वार शुरू की गई थी जिसमें एक दूसरे पर बढ़ चढ़ कर टैक्सेस लगाए जा रहे थे, उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप के पास ऐसा क्या है कि वो चीन को दे सके और चीन के पास ऐसा क्या है कि वो अमेरिका को वापस कुछ दे सके या ले सके। सारी नज़रें उधर लगी हैं और ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल उस वक़्त होगा जब इस दौरे के फ़ौरन बाद सदर प्यूटन जब बीजिंग का दौरा करेंगे। उसके अंदर उस वक़्त तक शायद ये तवक्को की जा रही है कि कल जो वर्ल्ड वार 2 की यादगार परेड जो मॉस्को में हुई है, उसके बाद वहाँ पर की जाने वाली सदर प्यूटन की जो तकरीर है जिसमें उन्होंने ईरान को फिर ये ऑफ़र किया है कि उनकी फजूदा यूरेनियम को क्रेमलिन जो है वो अपने हाथों में अपने हिफाजत में रखने को तैयार है। और इस वक्त जो सबसे बड़ी मुसीबत है, जिसमें जो सबसे बड़ी रशिया की इस वक्त इंगेजमेंट है वो है यूक्रेन वार, उसको ख़त्म करने के लिए वो ज़ेलेंस्की जो सदर ज़ेलेंस्की हैं उनके साथ मुज़ाकरात करके इस जंग को ख़त्म करने का ऐलान बहुत जल्द करने वाले हैं। तो उसके बाद ये दौरा और ज़्यादा अहमियत का हामिल होगा, क्योंकि रूस अगर फ्री हो जाता है तो फिर ईरान की सपोर्ट में जिसे फुल्ली तौर पर आने का कहा जा सकता है ना, अंदाज़ा लगाया जा सकता है, वो हो जाएगा। और उससे पहले जो कल न्यूयॉर्क टाइम्स ने खबर की थी कि कैस्पियन सी के थ्रू रूस जो है वो ईरान को ड्रोन्स की जो है सप्लाई कर रहा है, जिससे उनके ड्रोन्स के ज़ाहिर दोबारा जो है बड़ी भरपूर किस्म की ताकत हासिल कर चुके हैं। ये इल्ज़ामात डोनाल्ड ट्रंप ने लगाए थे रूस पर और चीन पर। और उसके बाद उस सालिस का किरदार सामने आएगा जिसको पाकिस्तान कहा जाता है, जहाँ पर आज भी फील्ड मार्शल साहब ने बड़ी तारीफ़ें की है अमेरिका की और ईरान की। तो जो शहबाज शरीफ साहब का 23 और 24 मई को बीजिंग का दौरा है, उसमें नई हिकमत अमली शायद सामने आए, क्योंकि इलाके में नए इत्तेहादी वजूद में आ चुके हैं, नई अलाइनमेंट हो चुकी है अमेरिका के और पाकिस्तान, चीन या रूस के ख़िलाफ़ एक नई अलाइनमेंट सामने वाज़े तौर पर नज़र आ रही है। यूएई जो है वो इसराइल और भारत और कोरिया के साथ एक ग्रुप में जा रहा है, जबकि पाकिस्तान इस वक्त बैलेंस लेकर चल रहा है, चाहे चीन हो, रूस हो या फिर अमेरिका हो। लेकिन रूस और चीन की अलाइनमेंट ईरान के साथ बड़ी वाज़ेह है। इन सारी खबरों के दरमियान अब इस जंग का मुस्तकबिल क्या है? इस जंग का सीधा सा मुस्तकबिल है, अगर तो अमेरिका इनपेशेंस ना हो, इतनी बेसब्री का मुजाहरा ना करे, अपने खौफ का इजहार बरमला ना करे कि डोनाल्ड ट्रंप बार बार डेडलाइन देते हैं और ईरान उस डेडलाइन को अपने हुरमज़ में बहा देता है। इनको मशवरा दिया गया था अमेरिका को कि अगर आप पेशेंस का मुजाहरा करते हैं और ईरान को फुल वक्त देते हैं कि अपने फ़ैसले का ऐलान खुद करें, तो शायद डोनाल्ड ट्रंप को इतनी मुसीबतें ना हों। लेकिन इन मुसीबतों के दरमियान जब जंग को रोकने की कोशिश की जा रही है, सालसी की कोशिशें की जा रही हैं, एक मुआहदा तैयार करने की बातें की जा रही हैं, 14 नुकात पर, 14 मुतालबात पर इज़हार इत्मीनान जो है किया जा रहा है, उसी वक्त ये ख़बर जो है सामने आती है कि ईरान के जनाब फ़ौज की जानिब से रशिया टुडे को एक ख़बर जो है वो जारी की जाती है, जिसमें ये बताया जाता है ईरानियन मिसाइल्स एंड ड्रोन्स लॉक्ड ऑन अमेरिकन टारगेट्स एंड शिप्स, टॉप कमांडर अवेटिंग कमांड
ٹو فائر. یہ پیغام جو ہے وہ جاری کیا جاتا ہے، جس کے بعد جو ہے جناب ان کا نام ہے سید ماجد موسوی صاحب، ان کی جانب سے یہ بیان ظاہر سامنے آتا ہے. تو امریکہ کو یہ سوچنے پر اب بیٹھ کر، جسے کہتے ہیں ارک ریزی کرنے کا وقت آ گیا کہ وہ بیٹھ کر سوچے. وہ امریکہ جو اپنے آپ کو ہمیشہ محفوظ ترین ملک سمجھتا ہے اور اپنی جنگیں اپنے ملک سے ہزاروں میل دور لڑتا رہتا ہے، چاہے لیٹن امریکہ ہو یا پھر مشرق وسطیٰ ہو یا پھر ایشیا ہو، یہ ساری جنگیں یہاں پر آ کے لڑتا رہا ہے. اب اس امریکہ کو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ ایران دے رہا ہے کہ اس نے اپنے میزائل اور ڈرونز جو ہیں امریکی ٹارگٹس پر لاک کر دیے. ایک حکم کا انتظار ہے اور پھر وہ ہوگا جو دنیا میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا. حالانکہ امریکہ جو ہے اپنے لیے گولڈن ڈوم وہ تیار کر رہا ہے کہ امریکہ کو دنیا کے محفوظ ترین فضائی دفاعی نظام سے جناب آشکار کیا جائے اور محفوظ بنایا جائے. اس وقت ایسی دھمکی ایک جرت کی نشانی ہے. اور دوسرا، امریکہ کو یہ پیغام بھی دینا ہے کہ بھائی جتنی چاہے دھمکیاں دے لو، اس جنگ میں ہوگا وہی جو جرت مند ہوگا وہ جیتے گا. اب آتے ہیں اس خبر کی جانب جو کہ اس وقت سب سے زیادہ ہارڈ ٹارگٹ ہے اور ٹاپک ہے، اور وہ ہے عراق کے اندر اسرائیل کا بنایا ہوا خفیہ اڈا، ہوائی اڈا، جہاں سے اڑ کر وہ عرب ممالک پر حملے کرتا رہا ہے، وہاں سے میزائل داغے جا رہے. جو خبر میں نے آپ کو شروع میں سعودی عرب کے سابق انٹیلیجنس چیف ترکی الفیصل کی جانب سے ٹویٹ کی گئی بات بتایا تھا، اس کو یہاں پر آ کر جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہو کیا رہا ہے. جناب جو ایرانی مچھر ہے وہ کیسے اس وقت گوری چمڑی میں سوراخ کر رہے ہیں. اور آپ کو مچھر کا تاریخی بیک گراؤنڈ تو یاد ہوگا کہ نمرود کے بھی ناک کے ذریعے دماغ میں گھس گیا تھا اور پھر جوتے مارنے پر اس کا علاج ہوتا تھا، اور جوتے کھا کھا کر وہ دنیا سے چلا گیا. اب شاید ڈونلڈ ٹرمپ موجودہ وقت میں نمرود سے تشبیہ دے لیجئے، اور پھر ایران کی اس چال کو، جو ایرانی جنگی چالیں جو ہیں وہ دنیا نے اس جنگ میں بہت کچھ ایران سے سیکھا ہے. ایک تو شاہد ڈرونز جو ہیں انہوں نے اپنی داغ بٹھائی ہے، پھر ایرانی میزائلوں نے داغ بٹھائی ہے، پھر انفرارڈ ٹیکنالوجی کے ذریعے ہوائی جہازوں کو بغیر ریڈار کے گرانے کی بات ہوئی ہے. پھر اس ملک سے جہاں پر سیٹلائٹس کے بارے میں امریکہ کو کانو کان خبر نہیں تھی کہ اس کے پاس اتنے اچھے سیٹلائٹس ہیں اور امیجز ہیں، کوئی اس خطے میں موجود ہر امریکی اڈے کی اے ٹو زی انفارمیشن اس کے پاس تھی، اور اس نے ہر ٹارگٹ کو، اپنی مرضی کے ٹارگٹ کو نشانہ بنایا. وہ خبریں جو CNN نے اور پھر وال اسٹریٹ جرنل نے دی، واشنگٹن پوسٹ نے دی کہ کیسے 228 ٹارگٹس کو ایران نے جب نشانہ بنایا تھا. اب ان کے درمیان یہ خبر بھی کسی بڑے، جسے کہتے ہیں شوق سے کم نہیں ہے، اور وہ اس خبر سے جڑا ہوا ہے کہ پہلے کہا جا رہا تھا کہ ابنائے ہرمز میں جناب بحری بارودی سرنگیں، پھر کہا گیا کہ نہیں، سوسائڈر ڈولفنز جو ہیں وہ ایران کے پاس ہیں جس سے وہ نشانہ بنا رہا ہے. یعنی خوف پر خوف. اور اب خوف کا سب سے ہیبت ناک دروازہ کھلتا ہے اس خبر کے بعد، جہاں پر ایرانی دماغ جو ہیں، جو منطق کی وہ بات کرتے ہیں، جو سوچ بچار کی وہ بات کرتے ہیں، وہ بات اب عملاً ہمیں نظر آ رہی ہے. ان کا ایک بریگیڈ ہے جس کے بارے میں آج پہلی مرتبہ خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے. ایران کا مچھر بیڑا یعنی ماسکیٹو بریگیڈ طاقتور امریکی بحریہ کا مقابلہ کرنے لگا. اب اس میں حکمت عملی دیکھیے کیا ہے اور ٹیکنالوجی کیا ہے. اس بحری حکمت عملی میں چھوٹی اور تیز رفتار کشتیوں کے ذریعے بڑی جنگی طاقتوں کو چیلنج کیا جاتا ہے. کشیدگی میں اضافہ، یہ غیر روایتی جنگی انداز خلیجی خطے میں طاقت کے توازن کو مزید پیچیدہ بنا رہا ہے. فائنینشل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ایران کی ایک غیر روایتی بحری حکمت عملی استعمال کر رہا ہے ایران، جسے ماسکیٹو بریگیڈ یعنی مچھر بیڑا کہا جاتا ہے، جس میں چھوٹی اور تیز رفتار کشتیوں کے ذریعے بڑی جنگی طاقتوں کو چیلنج کرنے کی حکمت عملی کی جاتی ہے. اس حکمت عملی کو خاص طور پر امریکی بحریہ کے مقابلے میں اہم سمجھا جا رہا ہے. وہ ملک جس نے امریکہ کے F-15 کو، F-35 کو، KC-135 کو اور A-10 طیاروں کو گرایا، وہ ملک جو ہے اب ایک نئی چیز لے کر آیا ہے. جو دعوے دار تھے نا دنیا کی سب سے بڑی فوج، سب سے بڑی ایئر فورس، لیٹسٹ ٹیکنالوجی، سب سے بڑی بحریہ، اس کے لیے اب مچھر بریگیڈ.
اور امریکہ کو لازماً پڑھنا چاہیے کہ اس کے پیچھے ہسٹری کیا ہے۔ مچھر سے تشبیہ دے کر چھوٹی چھوٹی کشتیوں کے ذریعے بڑے بڑے ہاتھیوں کو، بحری ہاتھیوں کو نشانہ بنانا، یہ ایران کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے اور اپنے ملک کے دفاع کے لیے اپنی انتھک محنت کی جناب وہ ثبوت دے رہا ہے کہ دیکھو اگر تم سب سے بڑی طاقتور بحری آؤ تو ہمارے یہ چھوٹے چھوٹے مچھر تمہارے کان سے اور ناک سے گھسیں گے، تمہارے دماغ میں داخل ہوں گے اور تمہیں جوتے کھانے پڑیں گے، جو ڈونلڈ ٹرمپ شاید اس وقت کھا بھی رہے ہیں۔ دوسری جانب آتے ہیں صحرا میں جناب خفیہ اڈوں کے بارے میں اسرائیل کے، لیکن اس سے پہلے جو اس وقت جے ڈی وینس نے اپنے جیل جانے کے حوالے سے بات کی ہے، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے وقت اب یہ کہا ہے، جب ان سے سوال ہوا کہ وہ سچویشن روم میں ایسے کیا فیصلے ہوئے ہیں جس کے بعد اب مکمل خاموشی ہے، صرف دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور ایران کی جانب سے انتظار کیا جا رہا ہے جواب کا، تو انہوں نے ایک خدشے کا اظہار کیا کہ اس سچویشن روم کے اندر جہاں پر مجھے بھی موبائل فون لے جانے کی اجازت نہیں تھی اور اس کے راستے میں ہی موبائلز کو ایئر پلین موڈ پر ڈال دیا جاتا تھا، دنیا کا محفوظ ترین سچویشن روم جو ہے وہاں پر پیٹ ہیگزیٹ، مارکو روبیو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان اس جنگ کے حوالے سے ایسی باتیں کی گئی، ایسے مشورے دیے گئے، میں نے بھی کچھ ایسی باتیں کی، اگر وہ باتیں میڈیا کے سامنے آ جائے تو پھر مجھے جیل کی ہوا کھانی پڑے گی۔ یعنی وہ شخص جو دنیا کے طاقتور ترین شخص کا نائب ہے، جو طاقتور ترین شخص کو ہٹانے کی اہلیت بھی رکھتا ہے، آرٹیکل 25 جو ہے جس کے ہاتھ میں ہے، اب وہ کہہ رہا ہے کہ اتنی خوفناک پلاننگ ایران کے حوالے سے کی گئی ہے سچویشن روم کے اندر، اگر اس حوالے سے باتیں باہر آ گئی، یہ وہی امریکہ ہے جس نے مناب اسکول حملے میں 168 معصوم بچوں کو شہید کیا تھا، یہ وہی امریکہ ہے جس نے دنیا میں پہلا ایٹم بم جاپان کے 2 شہروں پہ گرا کر 2.5 لاکھ سے زائد لوگوں کو زندہ جلا دیا تھا، یہ وہی امریکہ ہے جس نے ایران کے ہسپتالوں پر حملہ کیا، یونیورسٹیز پر حملہ کیا، پلوں پر حملہ کیا، انفراسٹرکچر جو سول ہوتا ہے جس پر حملے نہیں کیے جاتے، پینے کے پانی پر حملے کیے گئے، آئل ریفائنریز پر حملے کیے ہیں، وہ دنیا کو جو کہہ رہا تھا کہ ہم دنیا کی پرانی اس تہذیب کو ختم کر دیں گے، انہیں پتھر کے دور میں دھکیل دیں گے، اب وہ اپنی باتیں جب کرتا ہے تو چودراہٹ میں کہتا ہے کہ ہم دنیا کے سب سے بڑے انسانی حقوق کے علم بردار ہیں، لیکن اس جنگ کے بعد وہ مزید بے نقاب ہوئے۔ اور اب آتے ہیں اس خبر کی جانب جو میں نے شروع میں آپ کو بتائی تھی، صحرا میں خفیہ اسرائیلی اڈے جو پکڑے گئے ہیں۔ ایک خبر تو تسنیم نیوز ایجنسی اس وقت دے رہی ہے کہ یو ایس وار پلینز ریپیٹڈلی وائلیٹ عراقی ایئر اسپیس۔ عراقی میڈیا report that American aircraft flying from occupied territories are continuously violating Iraq's airspace، کہ جناب امریکہ کے جو ہوائی جہاز ہیں وہ بار بار عراق کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کر رہے ہیں اور یہ انٹرنیشنل لاز کے خلاف آتے ہیں۔ اب آتے ہیں امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی اس خبر کی جانب جس نے اس وقت تہلکہ مچایا ہوا ہے، اور اس میں لکھا کیا ہے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے امریکی حکام کے حوالے سے دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیل نے ایران کے خلاف جنگی کارروائیوں کے لیے عراق کے صحرائی علاقے میں ایک خفیہ فوجی اڈہ قائم کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس خفیہ اڈے پر اسرائیلی اسپیشل فورسز جو ہیں وہ تعینات تھیں، جبکہ یہ اسرائیلی فضائیہ کے لیے لاجسٹک مرکز کے طور پر بھی استعمال ہو رہا تھا۔ اخبار کے مطابق اڈے پر سرچ اینڈ ریسکیو ٹیمیں بھی موجود تھیں تاکہ کسی اسرائیلی پائلٹ کے طیارہ گرنے کی صورت میں فوری مدد فراہم کی جائے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مارچ کے آغاز میں عراقی فوجی اس اڈے کے قریب پہنچ گئے تھے، تاہم اسرائیلی فورسز نے مبینہ طور پر فضائی حملے کر کے عراقی اہلکاروں کو دور رکھا تاکہ اڈے کا راز فاش نہ ہو۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر نے اس رپورٹ پر فوری رد عمل دینے سے انکار کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک خبر اور بھی اس وقت جو ہے میڈیا میں اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ اس جنگ کی حکمت عملی اور اس جنگ کو ختم کرنے کے لیے جو امریکہ اور ایران کے درمیان اس وقت مذاکرات جاری ہیں، اس پر نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان گرما گرمی ہو چکی ہے، اور امریکہ کسی بھی اب ثالثی کے یا اس جنگ بندی کے معاہدے کے اندر اسرائیل کو کہیں بھی انوالو نہیں کر رہا۔ تاہم اسرائیلی میڈیا نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو جو ہیں وہ بار بار یہ بیانات دیتے ہیں کہ ان کی روزانہ کی بنیاد پر ڈونلڈ ٹرمپ سے ٹیلی فون پر گفتگو ہوتی ہے، لیکن اسرائیلی میڈیا اس دعوے کی تردید کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو حکمت عملی ایران لے کر اس وقت چل رہا ہے، جو اڈے اب بار بار پکڑے جا رہے ہیں، اس سے پہلے ایران کے اندر امریکی اڈہ بھی پکڑا گیا تھا جس کے بعد
وہ سرچ آپریشن کے نام پر اپنے طیارے اور ہیلی کاپٹرز وہاں پر جلا کر بھاگ گئے تھے۔ دیکھنا یہ ہے کہ دشمن کیسے اس پورے خطے میں اپنے پنجے گاڑ چکا ہے، جس کی وجہ سے ایران خلیجی ممالک سے سب سے بڑا مطالبہ یہی کرتا ہے کہ پورے خطے سے امریکی اثر و رسوخ کو ختم کیا جائے۔ وہ امریکہ جس کے 120 ممالک میں 752 اڈے ہیں، اس کے چودراہٹ کو اسی آبنائے ہرمز میں غرق کیا جائے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے اب آبنائے ہرمز کے پانی گرم ہونے کا وقت ہو چکا ہے۔ کرامت مغل کو فی الحال اس ویڈیو سے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔